मुकद्दस हो, निकालिएगा। मरकस रसूल की बात, किसकी मार्फत? रसूल की बात। हालेलुया। Praise God, glory be to God, worship Jesus. उसका निकालिएगा चौथा, जरूर खोलिएगा। ये अनाजील जो है इनको कहते हैं कैनोनिकल्स, यानी शरीयत की किताब। ये मूसा की शरीयत नहीं, वो शरीयत जो मसीहा के मुंह से निकली, मसीहा के मुंह से निकली हुई बातें। आमीन। मसीह ने जो तालीम दी, जो कुछ उसने हमें बताया, जो कुछ उसने हमें कहा करने को और अमल करने, वो सारी बातें इन अनाजील मुकद्दसा में तहरीर की गई। बुजुर्ग पादरी हिजकिय्याह सरोज से किसी ने सवाल किया, उन्होंने कहा कि आपकी तो 4 इंजीलें हैं। कहने लगा मत्ती की है, मरकस की है, लूका की है, यूहन्ना की। तो उन्होंने पता क्या कहा? उन्होंने कहा ना 4 इंजीलें नहीं है। अंजील जो है एक है, लिखने वाले 4। अंजील कितनी है? एक है, और लिखने वाले कितने हैं? 4। और ये इस बात की गवाही है, इस बात की स्टेटमेंट है कि चारों की बातें वो एक जैसी हैं, उनके मुतजाद नहीं है। उनके कलाम में, उनकी बातों में ये तस्दीक है एक दूसरे की। इसका मतलब है मत्ती जो है वो मरकस की तस्दीक कर रहा है, मरकस जो है वो लूका यूहन्ना की तस्दीक कर, कि ये बातें उनमें आपको तजाद नहीं मिलेगा। इसलिए कभी कोई पूछे तो ये ना कहिएगा कि 4 इंजीलें। कितनी इंजीलें हैं? एक इंजील है, लिखने वाले 4। आमीन। प्रेज गॉड। सो चौथा बाब निकालिएगा और मैं पढ़ता हूं आपके लिए उसकी 35 आयत से। 35 आयत से 41वीं आयत तक पढ़ूंगा। गौर कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या लिखा है। उसी दिन जब शाम हुई, थोड़ी सी इसकी हमें उसी दिन जब शाम हुई तो उसने उनसे कहा, आओ पार चलो। ये किसका जिक्र हो रहा है जी? खुदावंद यीशु मसीह का। और किन से उसने कहा? अपने शागिर्दों से कहा। गौर कीजिए। और वो भीड़ को छोड़कर उसे जिस हाल में वो था कश्ती पर साथ ले चले, और उसके साथ और कश्तियां भी थी। इस बात पर ध्यान दीजिएगा, गौर कीजिएगा कि सिर्फ गलील की झील में यीशु मसीह की ही कश्ती नहीं थी, बल्कि उसके साथ और कश्तियां भी थी, दूसरे लोग भी वहां पर। और मैं एक दिन गौर कर रहा था कि गलील की झील जो है, इसका जो पार्ट है, जिसको चौड़ाई हम कहते हैं, वो 6 मील थी। तो आप अंदाजा लगाएं कि उसकी लंबाई कितनी होगी। इसलिए उसको समंदर भी कहा गया है, सी ऑफ गैलिली, अंग्रेजी बाइबल में द सी ऑफ गैलिली, यानी गलील का समंदर। इतनी बड़ी झील थी जिसकी चौड़ाई कितनी थी जी? 6 मील। किलोमीटर की नहीं बात कर रहा, किलोमीटर छोटा होता है।
6 میل تھی. تو لکھا ہے اس کے ساتھ اور کشتیاں بھی تھیں. تب بڑی آندھی چلی اور لہریں کشتی پر یہاں تک آئیں کہ کشتی پانی سے بھری جاتی اور وہ خود پیچھے کی طرف گدی پر سو رہا تھا. بس انہوں نے اسے جگا کر کہا اے استاد کیا تجھے فکر نہیں کہ ہم کیا ہوتے ہیں ہلاک ہیں. اس نے اٹھ کر ہوا کو ڈانٹا اور پانی سے کہا ساکت ہو تھم جا. بس ہوا بند ہو گئی اور بڑا امن ہو گیا. پھر ان سے کہا تم کیوں ڈرتے. اور کیجیے گا کیا لکھا ہے تم کیوں ڈرتے. اب تک ایمان نہیں رکھتے. اور وہ نہایت ڈر گئے اور آپس میں کہنے لگے کہ یہ کون ہے کہ ہوا اور پانی بھی اس کا کیا کرتے ہیں حکم. اس کا حکم ہوا اور پانی بھی مانتے ہیں. اس واقعے کو مرکز رسول نے قلم بند کیا. ان کی آنکھوں دیکھا واقعہ, ان کے اوپر ایک گزرنے والا واقعہ کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. جھیل میں اور کشتیاں تھیں اور یہاں پر جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کشتی میں غور کیجئے گا 4 لوگ ایسے تھے جو بڑے ماہر تھے. پترس, اندریاس, یعقوب اور یوحنا. اور کیجئے گا اور یہ چاروں ماہر ملا جانتے ہیں کیا کس کو کہتے ہیں جو کشتی چلا نا خدا بھی بھول جائے یعنی کشتی کا ماہر ملاح ہے اور ماہر تیراک. سمندر میں جھیل میں تیرنا یہ ان کے بچپن کا تھا. اور میں جب ایسی جگہوں پر جاتا ہوں, ایسی جھیلوں کو دیکھتا ہوں, ایسے دریاؤں کو دیکھتا ہوں تو دیکھتا ہوں چھوٹے چھوٹے بچے, ہمیں دیکھ کر خوف محسوس ہوتا ہے لیکن وہ اس میں چھلاکے مارتے ہیں. وہ پانی ان کو ڈبوتا نہیں اس لیے کہ وہ جانتے ہیں. تو ایسی ہی بات پترس, اندریاس, یعقوب اور یوحنا کے ساتھ. اور صرف یہی نہیں بلکہ وہ اپنے آبا و اجداد سے, آبا و اجداد سے کیا دادا اور دادا سے خاندانی وہ مچھیرے نوا کام نہیں انہوں نے شروع کیا, کوئی نیا پیشہ نہیں تھا ان کا, بلکہ یہ ان کا خاندانی پیشہ. گزرے دنوں کوئی خادم, کچھ لوگ میرے ساتھ گھر میں بیٹھے ہوئے تھے, کہنے لگے تھے کہ یسوع کے شاگرد تو ان پڑھ تھے. کہ نہیں, یسوع کے شاگرد جو تھے وہ ان پڑھ نہیں تھے. تو یہ ٹاپک نہیں ہے, وہ ان پڑھ نہیں تھے. جہاں پر بائبل میں ان کے بارے میں یہ لکھا ہے کہ یہ تو ان پڑھ, اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کوئی سیمنری نہیں کی. انہوں نے ربیوں کا جو سکول ہوتا ہے, اس وقت ہوتا کیا تھا کہ چھوٹے چھوٹے بچے جو ہوتے تھے نا اس کو وہاں پر بھیج دیا کرتے تھے. سیمیل کی بات یاد ہے, اس کی ماں نے کس عمر میں اس کو وہاں پر بھیج دیا ہیکل میں, تو ان کو ہیکل میں بھیج دیا کرتے تھے تاکہ وہ وہاں پر رہ کر شریعت کو, خدا کے کلام کو وہ سیکھ سکے. تو جب ان کے بارے میں, شاگردوں کے بارے میں کہا گیا کہ وہ ان پڑھ ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شریعت کے قانون سے, لا سے, کینانیکل بکس سے نابلد, ان کے بارے میں ان کو پتہ نہیں ہے. لیکن یہودیوں کے لیے ایک قانون تھا کہ ہر شخص نے ایٹ لیسٹ
बेसिक एजुकेशन, पेशा आपका कोई भी हो, हमारे मुल्क में आज बेसिक एजुकेशन FSC है, मैट्रिक नहीं है। लोग किसी वक्त में कहते थे मैट्रिक है। वो उनको हर सूरत में हासिल करनी होती, तो वो अपनी तालीम एकेडमिक एजुकेशन से वो बखूबी वाकिफ, और उनको किसी हैकल में जाने की जरूरत है। उन्होंने तो 3 साल मसीहा के साथ गुजारा, उन्होंने तो वो सीख लिया जो कोई सारी उम्र गुजारने से भी नहीं सीख सकता। और दूसरी बात ये है कि उनका जो ये पेशा था, ये उस वक्त में भी और आज भी माहीगीरी जो है दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट प्लेस है। बड़े बड़े शिप जो है वो माहीगीरी के लिए इस्तेमाल होते हैं, मछली पकड़ने के लिए, और सबसे बड़ा बिजनेस। तो वो कोई गरीब लोग, आम लोग नहीं थे, बल्कि वो मालिक थे कश्तियों के। आज कश्ती उस वक्त लेना ऐसे ही था जैसे आज कोई गाड़ी खरीद रहा है, गड्डी की सुजुकी नहीं, बड़ी बस है। तो इस सबब से कई दफा हम अंडर एस्टिमेट करते हैं कि वो शायद उनको पता नहीं। तो अब यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो तजर्बेकार माहिर लोग थे, इन्होंने अपनी सारी कोशिशें कर कि किसी तरीके से समंदर में, उस गलील की झील में कश्ती को डूबने से बचा। बचपन से ये काम था उनका। पतरस जो था एक उम्र रसीदा शख्स था, तजर्बेकार शख्स था। वो ऑर्डर्स देता होगा इंद्रियास को, याकूब को, यूहन्ना को, दीगर साथियों को, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो। लेकिन वो इसमें कामयाब नहीं थी। कोशिशें काफी थी लेकिन कामयाब नहीं हो सके। और यीशु मसीह के बारे में, मसीहा के बारे में लिखा है कि वो क्या कर रहे थे, पीछे गद्दी की तरफ क्या कर रहे थे, सो रहे। अब अंदाजा लगाइएगा कि कश्ती जो है वो है मछेरों की, मछलियां पकड़ने वाली, ऊपर छत नहीं होती। मैं एक दिन इन दिनों गौर कर रहा था, खुदा ने जब नूह को ये कहा कि कश्ती बना, कश्ती बनाना आसान काम नहीं है। अगर आप उसको पढ़ें तो नूह को 55 से 75 साल कश्ती बनाने में। कितने साल जी? 55 से 75 साल कश्ती बनाने में। और उसकी फर्मा बरदारी देखें, खुदा ने कहा था कि मैं क्या करूंगा, तूफान भेजूंगा। और चलो 55 ही ला लो, तो 55 साल वो तूफान का इंतजार कर रहा था। और इस सारे पीरियड में उसका कभी ईमान डगमगाया नहीं कि खुदा पानी नहीं भेजेगा। क्या ख्याल? 75 सालों में उसका ईमान नहीं डगमगाया, क्योंकि वो जानता था कि उसका तो टास्क ही मुकम्मल नहीं हुआ, उसका काम भी मुकम्मल नहीं हुआ जिसका खुदा ने उसे कहा। तो फिर तूफान कैसे आ सकता है? तूफान कैसे आ सकता है? 75 साल कश्ती बनाने में लगे और वफादारी से कश्ती बनाता। लोग आते हैं और कहते हैं बाबा पागल हो गया। कभी पहाड़ पर भी किसी ने कश्ती बनाई है? कश्ती तो झीलों में बनाई जाती है, दरियाओं के किनारे बनाई जाती है, समंदरों के किनारे बनाई जाती है। ये पहाड़ पर बना रहे हैं, इसके होशो-हवास में खो गए हैं। और मेरा ख्याल है उसने अपने बेटों की शायद बातें भी सुनी है कि अब्बा जी तो की हो गया पहाड़ पे कश्ती बना के। 75 साल, 55 साल, इसको थोड़ा 75 को भी कम हो जाता है। इतनी कांस्टेंट फर्मा बना, एक दिन की नहीं, एक महीने की नहीं, लेकिन वो ये बात जरूर जानता था कि पानी आएगा।
तूफान आए। और आज की कलीसिया के लिए याद रखिए, बेशक 2000 वर्ष गुजर गए हैं, लेकिन ये याद रखिएगा कि मसीहा से वो आएगा और अपनी दुनिया तो यहाँ पर उन्होंने वो किया, लेकिन अपने तजर्बात में फेल हुए। और मसीहा जो थे वो पीछे कश्ती पर गद्दी की तरफ क्या कर रहे थे? सो रहे थे। क्या ख्याल है अगर चारपाई बाहर रख दी जाए, जोर की बारिश हो, तूफान हो, ऊपर से पानी आ रहा, आप सो सकते हैं? हाँ, तो सो सकता है? बिस्तर भी ऊपर में गिला है, थल्लों में गिला। और मैं कई दफे इस पर गौर करता हूँ, सोचता हूँ कि क्या वाकई उसी सो रहा है? कश्ती है ना भाई, स्टेट जमीन भी नहीं है, तूफान है, कभी इधर कभी ऊपर कभी नीचे, वैसे ही उसे शांत हो गया। पानी आ रहा है, पानी भर रहा है, मचकुले खा रही है, डावाडोल हो रही है, डगमगा रही है। सोना तो दरकिनार, अभी हम जाए तो वो सोता नहीं, ऊँग भी नहीं सकता। अंगलाटे नहीं आते, पंजाबी जी कहते अंगलाटे आते, वो भी नहीं, इसलिए कि वो होती है कि कश्ती अब इस तरह हुई तो गई पानी में, या इस तरह हुई तो फिर क्या क्या था, गई पानी में, कोई सो नहीं सकता। लेकिन मसीहा के बारे में एक बड़ी ऐसी सिचुएशन पर गौर कीजिएगा कि वो सो रहा था। मैं ये सोचता हूँ बाज़ औक़ात कि वो देख रहे होंगे कि करते की उसके शागिर्द जो है ये करते क्या है, ये क्या करेंगे। और जब सारे तजर्बे फेल हो तो फिर क्या हुआ, उन्होंने जाकर क्राइस्ट को बुलाया कि उस्ताद उठ, क्या तुझे फिक्र नहीं कि हम क्या होते हैं। आज हम भी बहैसियत चर्च, बहैसियत कलीसिया, बहैसियत ईमानदार अपनी कोशिशें, अपनी एफर्ट्स में लगे रहते हैं कि शायद कोई वसीला जो है ना हमारा बन जाए, किसी जगह से कोई रास्ता निकले। कभी किसी बाबे, कभी किसी बाबे, कभी किसी डॉक्टर के पास, कभी हकीम के पास, तो कभी वो दूसरा होता क्या होता है होम्योपैथी, कभी किसी डॉक्टर के पास, शायद किसी से किसी जगह से हमें हमारा मसला जो है वो हल हो जाए। दर दर पे जाने वाले का कभी मसला नहीं, मसला उन्हीं का हल होता है जो एक के लिए खड़े हो जाते हैं, और वो कौन है? खुदा यीशु मसीह। बड़ी अपने शागिर्दों से कहा कि क्या तुम अब तक ईमान नहीं रखते? क्यों ये सवाल किया? कभी सोचा आपने? इसलिए कि उसने उनके सामने मौजज़ात किए, बीमारों को शिफा दी थी, अंधों को आंखें दी थी, लंगड़ों को चलाया था, बुजुर्ग गिरफ्तार लोगों को आजाद किया था, मुर्दों को जिंदा किया था, और बेशुमार। और इंजील मुकद्दसा में लिखा है कि अगर उन सारी बातों को तहरीर किया जाता तो दुनिया में किताबें जो है वो कम हो जाती। उन तमाम मौजज़ात का, मसीहा के कामों को तहरीर किया जाता। क्या तुम अब तक ईमान नहीं? वो उनके जुमले में इस पर देखें, शिकायत है, सवालिया निशान, शिकायतन कह रहे। और आज भी बसा औकात खुदावंद यीशु मसीह हमसे शिकायतन कह रहा होता है कि क्या तुम अब तक ईमान नहीं? और आगे लिखा है कि उसने उठकर हवा को डांटा। क्या किया जी? हवा को डांटा और पानी से कहा साकित हो,
थम जा, और वो उसी वक्त थम गया, तूफान थम गया। और लिखा है कि ऐसा अमन हुआ कि जैसे शायद कभी तूफान आया ही ना। इसका मतलब है कि उसके साथ और कश्तियां जो थी वो भी क्या हो गई, बच गई। ईमानदारों के वसीले से खुदा दूसरों को भी बचा। कोई एक ईमानदार किसी बस में अगर सफर कर रहा होगा तो उसके वसीले से पूरी बस को हो जाए। खुदा अपने लोगों की हिफाजत। क्या तुम अब तक ईमान नहीं रखते? और थम गया, और शागिर्द आपस में कहने लगे कि ये कैसा शख्स है। गौर कीजिएगा उस जुमलों पर कि हवा और पानी भी इसका क्या करते हैं, हुक्म। इस हवाले में हम 3 बातें देखते हैं। पहली बात, जब ये पूरा आप पढ़ें तो पहली चीज जो आपको इस रेफरेंस में, इस कॉन्टेक्स्ट में नजर आएगी वो ये कि यीशु मसीह जो है वो खुदा का बेटा है। यीशु मसीह क्या है? वो खुदा का बेटा है और वो खुदा है। इसलिए कि हुक्म जो है, हवा और पानी जो है वो किसी इंसान का नहीं मान सकते, वो खुदा का ही मान सकते। तूफान जो है वो खुदा का ही हुक्म मान सकते। इसलिए पहली बात इस रेफरेंस में जिस पर हम गौर करते हैं वो ये है कि यीशु मसीह जो है वो क्या है, वो खुदा। आज इस पर मैं तफसील से नहीं जाऊंगा, लेकिन आपको इस रेफरेंस में जो 3-4 बातें हैं उस पर मैं चाहता हूं कि हम गौर करें। दूसरी बात हमें इस हवाले में, इस रेफरेंस में नजर आती है, और वो पता क्या नजर आती है? उसका इख्तियार। वो कहने लगे ना कि ये कैसा शख्स है कि इसका हुक्म हवा और पानी, उसके इख्तियार, उसकी अथॉरिटी को हम कि यीशु मसीह खुदा है और उसका इख्तियार इस कायनात पर हालेलुया मौजूद है। आमीन। बाइबल मुकद्दस में जिक्र मिलता है जो अहद का संदूक था, उनमें 3 चीजें थी। किसी को पता है अहद के संदूक में? नंबर 1, मन से भरा हुआ मर्तबा, ये खुदा की सफात है, मैं वो बताता हूँ। नंबर 2, उसमें और क्या था? अहद की तख्तियां थी, कानून की तख्तियां, 10 हुक्म थे उसमें। नंबर 3, उसमें और क्या था? हारून का फला फुला हुआ असा। अब गौर कीजिएगा कि ये तीनों चीजें खुदा की कुदरत को कैसे बयान करती। नंबर 1, मन से भरा हुआ मर्तबा इस बात को बयान करता है कि खुदा राज़ी है, खुदा रिस्क देने वाला है, और वो रिस्क जो है वो बियाबान में भी अता करता है। वो बियाबान में भी गोश्त और मन जो है वो बरसाता है, अपने लोगों को फीड करता है। नंबर 2, जो अहद की तख्तियां हैं, ये खुदा की अथॉरिटी को, खुदा के इख्तियार को बयान करता है कि वो इख्तियार वाला है, वो कुदरत वाला है, वो जोर वाला है। ठीक है जी। और उन हुक्मों में क्या है? खुदा की अथॉरिटी है कि तू खून ना करना, तू चोरी ना करना, तू जिना ना करना, तू अपने खुदा की इबादत करना, गैर माबूदों को ना मानना। ये खुदा का क्या है? हुक्म है, उसकी अथॉरिटी और उसका इख्तियार। और तीसरी चीज क्या मैंने कही थी? असा था, हारून का असा। जब कहानत की जिम्मेदारी सौंपे जाने की बारी थी तो हर कबीला ये चाहता था कि ये कहानत का काम जो है उनके समीप कर। तो खुदा ने मूसा से कहा कि हर कबीले के से एक शख्स को ले, उसका जो लीडर है, और उसकी लाठी लेकर रख देना।
اور میں جواب دوں گا، میں بتاؤں گا کہ میں نے کس کو کہانت کی ذمہ داری جو ہے وہ دی۔ تو ان میں ایک لاٹھی کس کی تھی؟ ہارون کی، لاوی کے قبیلے میں سے 12 قبیلے تھے، اور ان میں سے لاوی کے قبیلے میں سے ہارون کو جو ہے وہ چنا گیا تھا، اس کی لاٹھی رکھی ہے۔ تو لکھا ہے کہ ہارون کی لاٹھی کیا ہوتی تھی؟ گلی سڑی لکڑی ہوتی ہے، سوکھی لکڑی ہوتی ہے، یہی ہوتا ہے نا، خشک لکڑی ہوتی ہے۔ تو اس لاٹھی پر لکھا ہے کونکنے کو، اس کے اوپر بادام لکھا ہے، یہ خدا کی، اور یہ اس بات کو بیان کرتی ہے کہ خدا مردہ ہڈیوں میں بھی جان دینے کی۔ اور جب آپ یسوع مسیح کی زندگی پر غور کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یسوع مسیح خدا ہے، تو خدا اس کا مثل ہے زمین پر۔ تو اس نے 2 روٹیوں، کتنی روٹیوں؟ 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں سے کتنے لوگوں کو سیر کیا؟ جی 5000 مردوں کو، 5000 مردوں کو، اس میں بچوں اور عورتوں کی تعداد گنی نہیں گئی۔ یسوع مسیح جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ رازق ہے۔ ایک جگہ پر اس نے 4000 لوگوں کو سیر کیا، وہاں پر بھی مردوں کی بات۔ دوسری بات مردہ ہڈیوں کی بات، لازر جو تھا وہ کتنے دن کا مرا ہوا تھا؟ 4 دن کا۔ یہودیوں کی ایک روایت یہ تھی وہ تھا کہ تیسرے دن روح جو ہے وہ واپس آتا ہے، اس لیے مسیحا 4تھے دن اس کی قبر پر گئے۔ تو اس سے کہا کہ لازر میں تجھ سے کہتا ہوں، قبر سے کہا لازر قبر سے کہا۔ تو یسوع مسیح کیا کرتا ہے؟ وہ بھی مردوں کو زندہ کرتا ہے، بے شمار مثال۔ تیسری بات کیا ہے؟ تختیاں، حکم، وہ حکم دیتا ہے اور ہوا اور پانی ہے۔ تو میں نے کہا کہ اس حوالے میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح جو ہے وہ خدا ہے۔ ہم نبی کی نہیں، ہم بلکہ اس کی پرستش کرتے ہیں جو خود خدا ہے۔ ہیلیلویا، پریز گاڈ۔ اور تیسری بات وہ یہ کہ یسوع مسیح نہ صرف خدا ہے، یسوع مسیح نہ صرف اختیار کل رکھنے والا ہے۔ شاگرد کہتے تھے نہیں، کیسا شخص ہے کہ جس کا حکم ہوا اور پانی بھی مانتے ہیں۔ آج میں آپ کو پتہ کیوں اس کی شخصیت کے بارے میں، اس کے بارے میں بیان کر رہا ہوں، میں آگے آپ کو بتاؤں گا۔ اور تیسری بات، یسوع مسیح ایک کامل انسان ہے، وہ ایک مکمل اور کامل خدا اور کامل انسان۔ اس کو درد بھی ہوتی تھی، اس کو بھوک بھی لگتی تھی، اس کو پیاس بھی لگتی تھی، اور یسوع مسیح روتا نہیں تھا۔ پڑھا ہے اپنے بائبل میں، بس نہیں کہ میں آپ کو ریفرنسز دے سکوں کہ وہ کامل انسان تھے، کامل خدا اور کامل انسان۔ اس وقت شاگردوں کی جو کشتی تھی وہ کہاں پر تھی؟ طوفان میں۔ اور آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج ہماری زندگی کی جو کشتی ہے وہ بھی ایک طوفان میں، ایک بحران میں ہے۔ اور وہ بحران کس کا ہے؟ معاشی بحران ہے یا نہیں؟ معاشی بحران ہے۔ انسان ناامیدی کی طرف، انسان مایوسی کی طرف، انسان بے دلی کی طرف، کہ کس طریقے سے اس معاشی بحران سے نکل سکے۔ آج طوفان ہے بے روزگاری کا، اور اس کو سمجھ نہیں لگ رہی، ہماری حکومت کو بھی سمجھ نہیں لگ رہی کہ کس طریقے سے اس معاشی بحران سے، اس بے روزگاری سے
اور اقتصادی حالات و واقعات جو ہمارے سامنے ہیں، ہمارے پڑوس میں، افغانستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اور جو کچھ ہمارے ملک میں، اگر ہم اس پر غور کریں، ان ساری چیزوں پر دیکھیں، تو ہماری معاشیات جو ہے نا ہمارے ملک کی، اور یہ ملک کی تو چھوڑ دیں، ہم ایسے ہر ایک انسان کی تقریباً تباہ ہو گئی ہے، ڈوب گئی ہے، اور ہم مایوسی میں ایک وقت کی روٹی کے لیے ڈھونڈ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ان حالات سے، ان واقعات سے نکل سکتے ہیں۔ نا امیدی کی طرف سے دنیا کی تنظیمیں، یونائٹڈ نیشن، ورلڈ فوڈ آرگنائزیشن WHO جس کو کہتے ہیں، یونیسیف بچوں کی تنظیم، اور یہ سارے ادارے اس میں لگے ہوئے ہیں کوشش میں کہ کسی طریقے سے انسان جو ہے پھر سے ریسٹور ہو سکے۔ گزرے سالوں میں کورونا نے جو تباہی پھیلائی یورپ میں، اٹلی میں، امریکہ میں، اور ہمارے ہاں بھی سارے اس میں، آپ اندازہ لگائیں کہ کہاں کوئی جا سکتا ہے۔ اور اس ساری سچویشن میں جب ہم مایوس ہیں، نا امید ہیں، بے چین ہیں، تو میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ ایک ہے جس کا حکم یہ وبائیں بھی مانتی، ایک ہے جس کا حکم یہ طوفان بھی مانتی، ایک ہے جس کا حکم دنیا کی اقتصادیات جو ہے، دنیا کی معاشیات جو ہے وہ بھی مانتی، اور وہ خداوند یسوع مسیح۔ وہ اس سے نکالنے کی قدرت رکھتا ہے، صرف اس سے نکالنے کی۔ اس لیے آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ مایوس نہ ہو کہ ہم کن حالات میں جا رہے ہیں، بلکہ اس بات کے لیے ایمان رکھیں۔ شاگرد کہتے تھے کیا خداوند اے استاد دور کیا تجھے فکر نہیں کہ ہم ہلاک ہو جاتے ہیں؟ یسوع نے ان سے پتہ کیا کہا؟ کیا تم اب تک ایمان نہیں؟ اگر بیماری ہے نا تو اس کی بھی فکر نہ کریں، بیماری ہے تو وہ بھی جاتی نہیں۔ یسوع مسیح نے بائبل مقدس میں ایک خاص بات میں چاہتا ہوں میرے ساتھ ایک نکالیں، زبور 103 نکالیے گا، پھر ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ اور اس کی تیسری آیت میں پڑھتا ہوں، سنیے گا، بلکہ دوسری سے پڑھتا ہوں۔ داؤد نبی جو ہے اپنے زبور میں اس مسیحا کے بارے میں، اس کو نا مسیحا کی نوید مل گئی تھی، مسیحا کے بارے میں پتہ چل گیا کہ مسیحا ہے کون ہے۔ اس لیے داؤد نے ایک بات کہی تھی کہ تیرے کلام کو میں نے اپنے دل میں رکھا۔ تو یوحنا کی انجیل میں کیا لکھا ہے؟ ابتدا میں کلام، کلام کون تھا؟ یسوع مسیح۔ اس نے کہا کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی۔ اس کو اس کلمے کا، اس مسیحا کی نوید مل گئی، اس کی روشنی، اس کا علم اس کو ہو گیا تھا کہ وہ ہے کون۔ اور یہاں پر وہ اس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ زبور 103 پر غور کیجئے گا، دوسری آیت سے میں پڑھتا ہوں، سنیے گا، لکھا ہے، وہ کہتا ہے اے میری جان خداوند کو مبارک ہے۔ کیا کر؟ اے میری جان خداوند کو مبارک ہے، اور اس کی کسی نعمت کو فراموش نہ کر۔ وجہ کیا ہے؟ وہ تیری ساری بدکاری کو بخشتا ہے۔ کیا لکھا جی؟ کہ وہ تیری ساری بدکاری کو کیا کرتا ہے؟ بخشتا ہے، اور وہ تجھے تمام بیماریوں سے شفا، ایک بیماری سے نہیں بلکہ کیا لکھا ہے؟ تمام بیماریوں سے شفا۔ وہ تیری جان کو ہلاکت سے بچاتا ہے۔ اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ ہم اس دنیا سے نہیں جائیں، اس کا مطلب ہے کہ وہ ہمیں ابدی جہنم سے، ابدی ہلاکت سے وہ کیا کرتا ہے؟ ہمیں محفوظ رکھتا ہے، ہمیں بچاتا ہے۔ وہ تیری جان کو ہلاکت سے بچاتا ہے، وہ تیرے سر پر
शफकत और रहमत का ताज है। शफकत और रहमत। शफकत क्या होती है? प्यार से, प्यार, शफीक होना किसी। और रहमत का क्या मतलब होता है? रहम करना। ना सिर्फ वो शफकत करता है बल्कि हम पर रहम भी करता है और हमारी सारी बदकारियों को, बदियों को क्या करता है? वो माफ करता है। हालेलुया। आगे क्या लिखा है? वो तुझे उम्र भर क्या करता है? अच्छी अच्छी चीजों से आसूदा करता है। तू उकाब की माने असर नो क्या होगा? नौजवान, असर नौजवान। उकाब का पता है? उकाब की माने, उकाब जब 30 साल का होता है ना तो उसके पर बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। उसकी चोंच जो है वो इतनी टेढ़ी हो जाती है आगे से कि वो कुछ खा नहीं सकता। उसके पांव के जो नेल हैं पंजों के, वो इतने बढ़ चुकते हैं कि वो किसी चीज को वो पकड़ नहीं सकता, उठा नहीं सकता। आपको पता है कि उकाब जो है पूरे बकरे को भी उठा लेता है, बड़े बड़े भैंसों को, बैलों को उठा लेता है, इतना ताकतवर। तो जब वो कहता है कि तेरी जान को असर नो जवान करता है, अकाब कैसे जवान होता है? अकाब के लिए 2 मराहिल होते हैं कि या तो किसी पहाड़ की दरार में, खो में बैठकर वो मर जाए या एक बड़ी तकलीफ से गुजरे। और वो तकलीफ पता क्या होती है? सबसे पहले अपनी चोंच से अपने पांव के नेल्स निकालता है, खींचता है नेल्स को। वहां पर वो भूखा प्यासा वहीं पर होता है। उसके बाद अपनी चोंच को पहाड़ों के साथ रगड़ कर उसको तोड़ देता है। फिर अपने पर जो है वो भी पहाड़ों के साथ रगड़ता है और उसके पर जो है वो भी उतर जाते हैं और इंतजार करता है। उसकी चोंच नहीं आती है, उसके नेल नहीं आते हैं, उसके पांव पर नहीं आते हैं और फिर वो अगले 40 साल के लिए फिर से जवान हो जाता है। हालेलुया। खुदा जो है वो मुझे और आपको फिर से असर हो, वो अगले 40 और सालों के लिए उसके अंदर सकत, उसमें ताकत, उसमें कुव्वत आ जाती है। इसलिए अजीजों याद रखिएगा कि गुनाह कितना भी बड़ा क्यों ना हो, बीमारियां कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, हमारी सिचुएशन, हमारे हालात, वाकया कैसे ही बड़े क्यों ना हो, हमारे साथ वो है जो इनसे भी कहीं बड़ा है, जो कदूस है। बाइबल मुकद्दस में जिक्र है 3 कदूस का। कई दफा हम लोग पता नहीं कितने कदूस जाए, कदूस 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 3 कदूस। पहला कदूस खुदा बाप है, दूसरा कदूस यीशु मसीह है, तीसरा कदूस जो है वो रूह कुद्स है। इसलिए आज इस बात के लिए, इस बात से नाउम्मीद ना हो। इसलिए यूहन्ना पता क्या कहता है? उसका जो खून है, उसका जो बदन है वो जलालू है, वो दूसरों की तरह नहीं, वो जलालू है। मुकाशवा पहला बाब उसके 17 आयत में वो कहता है, जब मैंने उसे देखा तो क्या करा? उसके पांव में मुर्दा सा गिर पड़ा। ऐसा वो जलाली है, ऐसी उसकी कुदरत है, ऐसी उसकी रोशनी। वो कोई नबी नहीं, हम नबियों की इज्जत करते हैं, पैगंबरों की इज्जत करते हैं, उनकी रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन यीशु मसीह जो है वो खुदा है। हालेलुया, बोलो यीशु मसीह की जय। वो जिंदा है। उसने कहा कि मैं मर गया था लेकिन देख अब मैं क्या हूँ, जिंदा।
عزیزوں، آپ کی سچویشن کیسی کیوں نہ ہو، اس کی طرف اپنی نگاہیں، اس نے اپنی نگاہیں پتہ کس کی طرف لگائی ہوئی تھی؟ اپنے باپ کی طرف لگائی تھی۔ ایک آخری آیت پڑھتا ہوں، اس کے بعد میں اس کو کلوز کروں گا۔ یوحنا 17 باب اور اس کی پہلی 3 آیتیں دیکھیے گا۔ یہ آخری حوالہ آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں۔ یوحنا کی انجیل اس کا 17 باب اور اس کی پہلی 3 آیتیں۔ کیا مسیحا کہتا ہے؟ یسوع نے یہ باتیں کی اور اپنی آنکھیں آسمان کی طرف اٹھا کر، داؤد بھی کہتا ہے کہ میں اپنی آنکھیں کہاں پر اٹھاتا ہوں؟ خدا یسوع مسیح لکھا ہے کہ ساری باتوں میں ہمیں کیا دیا؟ نمونہ۔ یسوع نے یہ باتیں کہی اور اپنی آنکھیں آسمان کی طرف اٹھا کر کہا کہ اے باپ، وہ گھڑی آ پہنچی ہے، اپنے بیٹے کا جلال ظاہر کر، تاکہ بیٹا تیرا جلال ظاہر۔ چنانچہ تو نے اسے ہر بشر پر اختیار دیا ہے، تاکہ جنہیں تو نے اسے بخشا ہے ان سب کو وہ ہمیشہ کی زندگی، یہ اس کا کام۔ اور اگلی بات کیا ہے؟ اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ، میں نے کہا کہ یسوع مسیح کامل انسان ہی نہیں بلکہ وہ کامل خدا ہے۔ ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدائے واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جان ہے۔ یسوع کو جان لینا ہی جو ہے آپ کے سارے مسئلوں کا حل۔ یسوع پر ایمان لے آنا ہی سارے مسائل کا، حالات و واقعات کا، سچویشن کا حل ہے، اور کوئی ہے نہیں۔ ڈائریکٹ اگر ہمارے پاس کوئی ہاٹ لائن ہے تو وہ کون ہے؟ ہمارا خداوند۔ ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں کہ نہیں جانتے؟ کئی دفعہ ہم ہی گلا کرتے ہیں، میں انہیں جانتا ہوں، کدی ویکھیا بھی نہیں ہوتا، کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ لیکن جانتے کب ہے؟ جب کسی کے قریب جاتے ہیں۔ جب آپ کسی کے قریب جائیں گے، کسی سے گفتگو کریں گے، کسی سے رابطہ رکھیں گے، تعلق رکھیں گے، اس کی سنیں گے، پھر آپ کو پتا چلے گا کہ وہ کیسا ہے۔ ویسے نہیں جان سکتے۔ اور یسوع کو بھی اگر جاننے کی ضرورت ہے تو یہ کہ اس کے قریب آنے کی، تب پتا چلے گا کہ مسیحا جو وہ ہے۔ آئیے اپنی آنکھیں خدا کی حضور میں بند کریں۔